अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू डेली पॉइंट। मैं आपकी मेज़बान हुआ खालिद। नाजरीन, सिंध में एक दफ़ा दोबारा से जागीरदाना निज़ाम जीत गया और अदालत से बाइज़्ज़त बरी हो गए। नाजरीन, उम्मे रुबाब एक ऐसी कौम की बेटी जिसने अपने वालिद, अपने दादा और अपने चाचा के कातलों को सज़ा दिलवाने के लिए 8 साल अदालत के चक्कर लगाए। अपनी 18 साल की उम्र में उसने अदालतों के चक्कर लगाना शुरू किए और आज जो है जब इंसाफ हासिल करने की बारी आई तो उन सरदारों को, उन वडेरों को अदालत ने बाइज़्ज़त बरी कर दिया। उम्मे रुबाब इस वक्त किस कंडीशन से गुजर रही हैं, इन 8 सालों में उनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किन किन हैवानों का, जानवरों का, कैसे कैसे लोगों का और कैसे कैसे निज़ाम का सामना करना पड़ा, कहाँ कहाँ उन्होंने मौत को करीब से देखा और फिर क्या उनके ऊपर बीती, उनके प्यारों ने क्या क्या बर्दाश्त किया, उनके वालिद के आखिरी अल्फाज क्या थे, ये सब आज हम उम्मे रुबाब से जानेंगे इस वीडियो में। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। सबसे पहले तो हम आपको दाद देना चाहते हैं और सलूट पेश करना चाहती हूँ कि इतनी बहादुर बेटी हमारी कौम की, और हमारे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है कि आज हमारे साथ आप कॉल पर मौजूद हैं। मुझे बताइएगा कि ये सारा मामला शुरू कहाँ से हुआ था? ये मामला शुरू इस तरह हुआ कि आज से 8 साल कबल मेरे वालिद साहब, दादा और चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया। उसकी हम्म। वजह सिंध में सरदारी निज़ाम को चैलेंज करना बना। मेरे बाबा ने तमन्दार काउंसिल बनाई, सरदारों को चैलेंज किया, क्योंकि मैं समझती हूँ कि कोई भी पढ़ा लिखा शख्स किसी भी वडेरे, किसी भी जागीरदार की गुलामी करना नहीं चाहेगा। यही बिल्कुल। वजह बनी कि दिन दहाड़े मेरे बाबा, दादा और चचा को बेदर्दी से कत्ल किया। अब सवाल ये बनता है कि 8 साल तक मैं अदालतों के चक्कर काटती रही। मैं अदालतों, आइन और कानून के मुताबिक मैंने अपनी ज़िंदगी बसर की। मैं खुद लॉ पढ़ के मैंने कंप्लीट किया। मैं अभी एक वकील बन चुकी हूँ। मैंने ये केस परसू किया सिर्फ इसलिए कि मुझे अपने प्यारों के लिए तो इंसाफ चाहिए था, मगर मैं एक एग्जाम्पल सेट करना चाह रही थी कि कोई भी वडेरा, कोई भी ताकतवर इतना ताकतवर नहीं है कि वो कानून से बालातर समझा जाए। बिल्कुल। मगर जो फैसला आया इसके बिल्कुल बरक्स आया। इस फैसले में ये एक पैगाम दिया गया, अगर इसको समराइज करें, इसको हम इस तरह से समझे कि शॉर्टली अगर मैं बताना चाहूँ कि फैसला किस तरह का सुनाया गया। सरदारों और वडेरों को लाइसेंस दिया गया कि आप जब चाहें, जिसको चाहें, जिस तरह चाहे कत्ल कर सकते हैं। तो हम्म। ये बड़ा अफसोसनाक फैसला है और मायूस कुन फैसला है, मगर ये अलग बात है कि मेरे हौसले अभी भी बुलंद हैं, मेरे हौसले पस्त नहीं हैं। मैं बेशक। करबला से इंस्पायर्ड हूँ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात से इंस्पायर्ड हूँ क्या कि बात है। हक और बातिल की जंग में मेरा ईमान है कि जो हक है वो हमेशा उसकी फतह है। तो अब बात ये है, सवाल यहाँ पे बनता है कि हमारी रियासत की जो जिम्मेदारी थी, हमारी स्टेट ने इसमें क्या किरदार अदा किया, हमारी हम्म। अदालतों ने इसमें क्या किरदार अदा किया। तो ये सवाल एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है हमारे जुडिशल सिस्टम पे कि एक बेटी जो 8 सालों तक जद्दोजहद करती रही, मतलब मेरे घर में मेरे 3 प्यारे कत्ल हुए, उनके खून के साथ इंसाफ तो नहीं हुआ, मगर ये जरूर बिल्कुल। हुआ यहाँ पे कि मेरी जो स्ट्रगल थी उसमें तो मुझे समझिए कि जो तकलीफें पहुंची वो भी मैं इस सिस्टम को कतई माफ नहीं कर सकती। रुबाब, हमें बताइएगा कि उस वक्त आपकी एज क्या थी जब ये कत्ल हुए थे? मेरी एज उस वक्त 18 साल थी और मैं लॉ की फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी। इस स्ट्रगल हम्म। में ज़ाहिर है मैं दिन रात चली। मैंने हर दरवाज़ा खटखटाया। मैंने हर मुमकिन कोशिश की कि मुझे इंसाफ फराम हो सके, मगर आज अदालतों का इस तरह का फैसला आना, मैं समझती हूँ कि सरदारों और वडेरों को क्लीन चिट मिलना ये पैगाम है कि जो वडेरों और सरदारों के खिलाफ उठने की कोशिश करेगा, बगावत करेगा या कानूनन उनके खिलाफ कोई जंग लड़ेगा, तो इसमें जो ऑन स्पॉट कातिल हैं, जो फायरिंग करते हैं, उनको भी आज़ाद किया जाएगा। ये रियासत की तरफ बिल्कुल। से बेसिकली एक पैगाम मिला है। मगर फिर रुबाब, भी मैं उस वाज़ेह टाइम। करती हूँ कि मेरे हौसले बुलंद हैं, मेरे हौसले पस्त नहीं हैं। इंशाल्लाह मैं इस केस का जो फैसला है उसकी मैं भरपूर मजम्मत करती हूँ। इंशाल्लाह। मैं इस केस के फैसले के खिलाफ जाऊंगी, अपेक्स कोर्ट में जाऊंगी और इंशाल्लाह मैं वहां पे साबित करूंगी कि ये जो फैसला है वो प्रॉपर फैसला नहीं है, ये हक का फैसला नहीं है। और मैं उम्मीद रखती हूँ कि अपेक्स कोर्ट मेरी इस केस को जो है वो सुनेंगी और मुझे इंसाफ फराम होगा। इंशाल्लाह। रुबाब, मुझे बताइएगा कि फर्स्ट ईयर की लॉ की स्टूडेंट और 18 साल की उम्र, ये तो कोई अडल्ट एज नहीं थी जब आपने ये स्ट्रगल शुरू की और अपने वालिद को, अपने दादा को और अपने चाचा को इंसाफ दिलवाने की ये एक लड़ाई, आपने एक जंग शुरू की। तो इस दौरान किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा था आपको? यकीनन पहले दिन से मैं सर से कफन बांध के खड़ी हुई हूँ। मुझे पता है कि सरदारों के खिलाफ जंग लड़ना इतनी आसान नहीं है।
اور میری زندگی کو شدید خطرے لگا کہ اس میں سپریم کورٹ کی آبزرویشن کے بعد مجھے سیکیورٹی فراہم کی گئی. ایون رینجرز کی سیکیورٹی اس طرح کسی کو پرووائڈ نہیں کی جاتی، مگر سپریم کورٹ نے آبزرویشن پہ یہ کیس رکھا. اس کے بعد ڈیٹیل آرڈر کیا کہ یقیناً مجھے خطرے لاحق ہیں. مگر آج عدل کے نظام پہ ایک بڑا سوال ہوتا ہے. میں پھر بھی کہتی ہوں کہ 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. میں ابھی بھی عدالتوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں، میں پرامن ہوں اور انشاءاللہ میں پرامن رہوں گی. میں اپنے سپورٹرز سے بھی گزارش کروں گی کہ پرامن رہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ ہماری ریاست جو ہے اس کا سخت نوٹس لے گی اور ہمیں انصاف فراہم ہوگا. مگر یہ ہے کہ ابھی مجھ پہ سمجھے کہ ایک قسم کی ذمہ داری بڑھ چکی ہے. مجھ پہ میں انسیف پہلے بھی تھی اور اب بھی میں بہت انسیف محسوس کر رہی ہوں خود کو، کیونکہ اس فیصلے کے فوراً بعد مجھے تھریٹس تو مل چکے ہیں. بارہا میں یہ اس چیز کو آپ سب کے سامنے رکھتی آئی ہوں کہ مجھے بارہا سرداروں کے لوگوں کی طرف سے ایون کورٹ کے اندر جج کی موجودگی میں فیصلے سے پہلے اس طرح کے الفاظ یوز کیے گئے کہ آپ یہ فیصلہ لے کر دکھائیں. تو یہ المیہ ہے. میں اس چیز کی سپریم کورٹ تک شکایتیں کر چکی اور ایون جج مس صاحب نے مجھے یہ آرڈر کیا تھا کہ جو بھی سرداروں کے ایکسٹرا لوگ عدالتوں میں آ رہے ہیں وہ ان کو ہم الاؤ نہیں کرتے. مگر دیکھیں اس کیس کے فیصلے سے پہلے جو ماحول کریٹ کیا گیا، ایک سیکشن 144 لاگو ہوا اور میں سمجھتی کہ ریاستی مشینری جو ہے وہ استعمال کی گئی وڈیروں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. سیکشن 144 کی دھجیاں اڑا دی گئی اس فیصلے کے فوراً بعد کے سرداروں کے لوگ ہتھیاروں کی نمائش کرتے پھر رہے تھے اور سرداروں کے لوگ نے فائرنگ کرنا شروع کر دی. تو یہ بیسیکلی پیغام دیا جا رہا ہے کہ وڈیرے طاقتور جو سردار ہیں وہ جو بھی کریں ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کسی میں اتنی کوئی اخلاقی جرات باقی نہیں رہی ہمارے ملک میں، ہماری ریاست میں، کہ وہ سرداروں کو لگام دے سکے. سب سے مشکل مرحلہ کون سا تھا ان 8 سالوں میں آپ کے لیے؟ یقیناً میرے لیے سب سے مشکل مرحلہ کل والا دن ہی گزرا ہے کہ مجھے اس طرح سے محسوس ہو رہا تھا کہ میں نے ایک مرتبہ پھر اپنے والد، دادا اور چچا کے جنازے اٹھائے، کیونکہ مجھے ایک امید تھی اس نظام سے کہ مجھے انصاف فراہم کیا جائے گا. میں اس امید پہ جی رہی تھی، میں اس امید اور آس پہ چل رہی تھی کہ انصاف فراہم ہوگا، میرے دل کو سکون آئے گا. مگر کل جب مجھے انصاف سے منع کیا گیا تو مجھے لٹرلی یہ فیل ہوا کہ آج میں نے اپنے پیاروں کے جنازے اٹھائے. والدہ آپ کی جو ہیں ان کا اس فیصلے کے بعد کیا رد عمل تھا، یا پھر آگے ان کی کیا امیدیں ہیں آپ سے؟ میرے پورے گھر کو بڑی اس چیز پہ مایوسی ہوئی ہے، مگر پھر بھی کہوں گی کہ ہم سب کے حوصلے بلند ہیں کہ ہم انشاءاللہ یہ جنگ اپنے خون کے آخری قطرے تک جاری رکھیں گے، کیونکہ یہ کاز جو ہے ایک مظلوم طبقے کے لیے یہ میری جدوجہد ہے. صرف میرے گھر تک یہ کیس محدود نہیں رہا. آج آپ دیکھیں کہ پورے سندھ، پورے پاکستان کے شعور کی جانب سے اس پہ ری ایکشن آیا ہے، کیونکہ ہر دوسرا بندہ سندھ میں آپ دیکھیں کہ سرداری نظام کا شکار ہے. میرے گھر والوں کا ری ایکشن میں سمجھتی ہوں میری دادی کے لیے ایک قیامت برپا ہو چکی، کیونکہ انہوں نے اپنے 2 بیٹے، اپنے شوہر، اپنے سہاگ کو کھویا اور وہ اسی امید کے ساتھ جی رہی تھی کہ مجھے انصاف ملے گا. میری امید یہی ہے کہ یہ نظام اس چیز پہ سخت نوٹس لے گا اور میری زندگی میں، میری دادی کی زندگی میں انشاءاللہ ہم قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچتا ہوا ضرور دیکھیں گے. انشاءاللہ. مجھے یہ بتائیے گا کہ وہ لوگ جب ان کو عدالت نے باعزت بری کر دیا تو وہ جشن مناتے پھر رہے تھے، اور جو جج تھے وہاں کے وہ بھی جشن منا رہے تھے. تو کیا سندھ کا نظام اتنا برا ہے، اتنا گرا ہوا ہے کہ کوئی انصاف دلوانے والا نہیں ہے؟ لیکن دیکھیں جہاں پہ میں حیران ہوں کہ کچھ لوگ، دیکھیں میں خود پرامن رہی ہوں، میں عدالتوں کا تقدس جانتی ہوں، میں عدالتوں کی رسپیکٹ کرتی ہوں، میں قانون جانتی ہوں. مگر ایک سوال ہے یہاں پہ کہ کچھ لوگ، ظاہر ایموشنز تھے لوگوں کے جڑے ہوئے اس کیس کے ساتھ، لوگوں کی ایک اسٹرگل جڑی ہوئی ہے. تو کچھ لوگوں نے جذبات کا مظاہرہ کیا اور لکھا کہ عدالتیں اس طرح کے فیصلے کیسے دے سکتی ہیں، اور جو وہاں پہ سیشن جج صاحب ہیں ان کے لیے کچھ الفاظ یوز کیے گئے کہ آپ اس طرح کے فیصلے کس طرح سنا سکتے ہیں. تو اس پہ نوٹس ہوا اور ان لوگوں پہ ایف آئی آر کاٹنے کا حکم دیا گیا. جبکہ دوسری جانب آپ دیکھیں کہ سیکشن 144 کی دھجیاں اڑائی گئی، فائرنگ کی گئی، دہشت گردی کی گئی. 3 چیک پوسٹ قائم تھے ہماری کورٹ تک جاتے ہوئے راستے میں. تو سرداروں کے پرائیویٹ لوگوں کو
किस तरह से अलाउ किया गया, जबकि सेक्शन 144 लागू था। उसके अलावा पूरा सिस्टम जो समझे कि कर्फ्यू लगे हुए थे, उसके बावजूद भी मतलब ये सिस्टम, इससे ये पैगाम मिल रहा है कि वडेरों को प्रोटेक्ट करने के लिए, किसी आम आदमी के लिए, किसी मजलूम को प्रोटेक्ट करने के लिए बिल्कुल भी नहीं है। मगर फिर भी हमारे हौसले पस्त नहीं है। और मैं समझती हूँ कि इस निज़ाम को वो लोग तो नज़र आ गए कि जो आपको आईना दिखा रहे हैं, मगर वो लोग जो है जो कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं, वो यहाँ पे नज़र बिल्कुल भी नहीं आ रहे। तो उम्मीद मिस करती हूँ कि मुझे कानूनन उन पे भी एक्शन लिया जाएगा, जो कि सरदारों और इंशाल्लाह वडेरों की जो है उनके साथ खड़े हैं और इस तरह से बदमाशी दिखा रहे हैं। इंशाल्लाह। मिस मुझे बताइएगा कि क्या उन लोगों ने अदालत से बरी होने के बाद, बाहर निकलने के बाद, आपको नीचा दिखाने के लिए आपके घर के बाहर या आपके सामने भी कोई ऐसी हुल्लड़बाजी की कि जिससे जो है वो आपको शर्मिंदा कर सकें वो, या ये बता सकें कि देखें हम गलत है लेकिन फिर भी आज 8 साल के बाद भी हम बाइज़्ज़त बरी हो चुके हैं? यकीनन केस के फैसले से पहले ही उनको मालूम था कि क्या फैसला आना है, कि हुँ, वो 1-2 दिन पहले ही मुझे, मेरे सपोर्टर्स को ये पैगाम देने लगे कि हम बरी होने लगे हैं, हम सुरखरू होने लगे हैं। और मैंने तो अदालतों पे यकीन रखा। मुझे यकीन था कि मुझे मायूस नहीं किया जाएगा, क्योंकि मैं 8 साल अपनी जवानी के, अपने बचपने के साल मैंने अदालतों को दिए, सिर्फ़ इस उम्मीद के साथ कि इंसाफ़ कायम हो। मगर अदालतों ने जवाब देकर ये एक दाग जुडिशरी पे बिठा दिया, जो कि ता क़यामत मेरे ख़्याल रहेगा। मगर फिर भी उम्मीद है कि इस दाग को धोया जाएगा अपेक्स कोर्ट की इंशाल्लाह, जानिब से। अपेक्स कोर्ट की जानिब से रिव्यू किया इंशाल्लाह। जाएगा इस फ़ैसले को, और इस फ़ैसले को वापस लिया जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल भी नाकाबिले कबूल फ़ैसला है। और सरदारों की बेशक। जानिब से डे फर्स्ट से बदमाशी दिखाई गई है। 12 मैं इस चीज़ को मीडिया पे रख चुकी हूँ। हुँ, मैं खुद वकील हूँ, मैं बगैर सबूत के कोई भी बात नहीं करती। अदालत के अंदर ही आप समझिए कि वो क्या मंज़र होगा मेरे लिए, मेरे ख़ानदान के लिए, कि जिस वक़्त फ़ैसला सुनाया गया, 2 लाइनों पे मबनी वो फ़ैसला था। ऐसे अगर इसको सोचा जाए कि 8 साल की स्ट्रगल को 8 मिनट्स हुँ। के, इवन 8 सेकंड्स के अंदर, अब समझे 8 सेकंड्स के अंदर डिस्ट्रॉय कर दिया गया कि आप हम जो है वडेरों और जागीरदारों को प्रोटेक्ट करने के लिए हैं, और आप कुछ भी नहीं कर सकते। इस तरह का मुझे समझ आया कि पैगाम मिला कि वहाँ पर जज की मौजूदगी में नारेबाजियाँ होना शुरू हो गई सरदारों की जानिब से, और आपको क्या कोर्ट से लगता है निकलते कि ही फायरिंग करना आप शुरू हो गए। आपको क्या लगता है कि सिंध का जो अदालती निज़ाम है वो बिक चुका है? देखिए मैं पहले भी कह चुकी कि 5 उँगलियाँ बराबर नहीं हैं, हुँ, और मुझे नहीं पता कि ये जज साहब ने इस तरह का फ़ैसला क्यों दिया है, मगर आउट ऑफ द कोर्ट मुझे जो इन्फॉर्मेशन थी, यही थी कि सरदार और वडेरों का ये ज़िद है कि सारे के सारे जो मुल्ज़िम हैं, उनको बरी किया जाए, ताकि कोई भी इन फ्यूचर किसी भी वडेरे के खिलाफ़ आवाज़ ना उठाए, ताकि उनको ये डर लगा रहे कि जो किराए के कातिल हैं, जो गोलियाँ चलाते हैं, वो भी ना बरी हो जाएँ। आपको पैसे देकर भी खरीदने की कोशिश की गई इन सालों में? हर मुमकिन कोशिश की गई, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये फ़ख्र है कि मैं और मेरा ख़ानदान डट के खड़ा रहा आखिरी दिन तक। मैंने कतई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, ना ही मैं करूँगी। और मैं इंशाल्लाह। इंशाल्लाह लड़ूँगी अपने हक़ के लिए, जो कि यकीनन मैं समझती हूँ कि मेरा ईमान है कि इंशाल्लाह इंसाफ़ जो है अल्लाह की तरफ से तो ड्यू है ही। बेशक, और बेशक। मैं अपनी जद्दोजहद और अल्लाह की ज़ात पे यकीन रख के खड़ी हूँ और खड़ी रहूँगी। मगर इस तरह के फ़ैसले मुआशरे में समझिए कि लाक़ानूनियत को बर्पा हुँ। करते हैं, जो कि बड़ा अफ़सोस कुन है। मिस रुबाब, इतनी एज में तो जब आप बाहर निकलीं, आपने अदालतों के चक्कर लगाए, तो इस एज में तो लड़की को नोचने वाले लोग ही बहुत मिलते हैं। तो क्या ऐसे लोगों से भी आपका पाला पड़ा था? ये स्ट्रगल मेरे लिए आसान नहीं रही, ये बिल्कुल एक टॉर्चर रहा। और मेरे मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर कोई हिम्मत और ताकत हुँ, का मुज़ाहरा करके खड़ा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये निज़ाम उसको आखिरी हद तक आज़माए। हुँ। इवन मुझे आखिरी हद तक आज़माया गया, फिर भी मैं खड़ी रही। क्या ये बात बड़ा है! अफ़सोस है। ये मैं लिटरली, वो मेरे पास अल्फ़ाज़ नहीं है कि मैं किस तरह से बयान करूँ कि मैंने जो स्ट्रगल की है। मैं पहले भी कह चुकी कि मैं अपनी स्ट्रगल जो मैंने की है, जो मुझे तकलीफ़ें पहुँची है, मैं वही इस निज़ाम को नहीं माफ़ कर सकती। तो मैं अपने 3 प्यारों की जो बेगुनाह खून है, उनको रायदान होता हुआ कैसे देख सकती हूँ? तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इस पे हमारी रियासत नोटिस लेगी, और मेरे इंशाल्लाह। सर पे हाथ रखा जाएगा, और मुझे इंसाफ़ फ़राहम किया जाएगा। मिस, अगला लाहे-अमल क्या है आपका? क्या करेंगे आप? इस केस के फैसले के खिलाफ हम हाई कोर्ट जाएँगे, जी। और जिस भी प्लेटफ़ॉर्म पे जाना पड़ा इंशाल्लाह हम जाएँगे, पुरअमन रहकर हम इसको परसू करेंगे।
کیا آپ کو ڈر ہے کہ آپ کے والد، آپ کے چچا اور دادا کی طرح آپ کو بھی کسی دن سرعام گولیاں مار دی جائیں گی؟ میں جانتی ہوں کہ مجھے قتل کیا جائے گا، لٹرلی میں جانتی ہوں، مگر مجھے ڈر نہیں ہے، کیونکہ امام حسین علیہ السلام کا فرمان ہے کہ زندگی کا اختتام اگر موت پر ہے تو اس کا بہترین انتخاب شہادت ہے۔ بینگ اے مسلم میرا ایمان ہے کہ حق کے لیے مقابلہ کرنا ہے، حق کے لیے کھڑے ہونا ہے، کیونکہ یہی درس اسلامی ہے، درس کربلا ہے۔ تو انشاءاللہ میں مقابلہ کروں گی، اور انشاءاللہ۔ یہ نہیں ہے کہ میں اس زندگی پہ شکر نہیں کرتی یا مجھے یہ زندگی نہیں چاہیے۔ زندگی ہر کسی کو پیاری ہوتی ہے، مگر پھر بھی میں کہوں گی کہ اگر سرداری نظام کو شکست دینے میں میری جان قربان کر دی جائے، میں اپنی جان قربان کروں، تو میرے لیے یہ سودا جو ہے وہ گھاٹے کا سودا نہیں ہوگا، میرے لیے یہ سعادت ہوگی کہ سندھ میں سرداری نظام کا خاتمہ ہو۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کے خدا پر ہو، تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ تو رباب ہمیں بتائیے گا کہ رات کو جب آپ سوتی ہیں تو اس وقت سب سے پہلا اور آخری خیال آپ کے ذہن میں کیا ہوتا ہے؟ یقیناً ایک بیٹی کے لیے والد کے بغیر زندگی گزارنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ ہم، جس عمر میں مجھ سمیت گھر کے چھوٹے سے چھوٹے بچے کو یتیم کیا گیا، ہمارے گھر میں لٹرلی کوئی ایسا بچہ باقی نہیں رہا کہ جو باپ باپ کہہ کر کسی کو پکار سکے۔ میرے گھر میں مجھ سے لے کر میرے چچا تک یا چھوٹے بچوں تک، چچا کی چھوٹی سی بیٹی، ان تک سب کو یتیم کر دیا گیا، مگر ہم حوصلہ نہیں ہارے۔ یہ اس لیے کیا گیا کہ ہم جرأت نہ کر سکیں سرداروں کے خلاف کھڑے ہونے کی۔ ہمارے سب بڑوں کو قتل کیا گیا تاکہ ہم حوصلے ہار جائیں، ہم شکست قبول کر کے بیٹھ جائیں۔ مگر پھر بھی ان وڈیروں، ان جاگیرداروں کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم کھڑے ہیں، کھڑے تھے اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ کے ساتھ صرف آپ ہی نہیں بلکہ پورا پاکستان اس وقت کھڑا ہے، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کا ساتھ دیں گے۔ رباب مجھے بتائیے گا کہ آپ کو اپنے والد کی وہ آخری بات کون سی ہے جو ہمیشہ یاد آتی ہے؟ اس واقعے سے 2 دن پہلے میرے والد صاحب، میں کیونکہ لاء کی اسٹوڈنٹ تھی تو میں حیدرآباد میں رہتی تھی، اور وہ ہم سے ملنے آئے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ میرے بابا ہمیشہ محبت دیتے تھے بہت زیادہ سب بیٹیوں میں، شاید اگر میں یہ کہوں کہ میں لاڈلی بیٹی تھی ان کی تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ تو ان کا جو پیار بھرا لہجہ تھا وہ آج تک یقیناً میں نہیں بھولی، نہ ہی میں بھول سکتی ہوں۔ تو وہ چیزیں یقیناً یاد کر کے میری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ بیٹیاں کوئی ایسی کتنی بھی بات بڑی ہو جو جائے نا، باپ ہم، کا جو ایک ساتھ ہے، جو سایہ ہے نا، وہ بیٹیوں بے کے لیے شک، ایک سائبان کی طرح ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے۔ بالکل۔ میرے والد صاحب کو اس طرح سے بے دردی سے قتل کیا گیا جو کہ میں قطعاً کسی کو معاف نہیں کر سکتی۔ جب آپ تک یہ خبر پہنچی تو آپ کا رد عمل کیا تھا؟ آپ کہاں پر تھیں؟ لیکن یہ میرے لیے بہت مشکل تھا، قبول کرنا ہی مشکل تھا، مگر مجھے معلوم تھا اس واقعے سے پہلے کہ سردار اور وڈیرے میرے بابا کی جان کے پیچھے ہیں، کیونکہ ہم، بابا نے جس طریقے سے ان کو چیلنج کیا تھا۔ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ ہم نے بیٹیوں نے بیٹھ کر ایک مرتبہ بات کی تھی بابا سے کہ بابا آپ سرداروں کے خلاف اتنا ایکسٹریم پہ نہ جائیں، مگر میرے بابا کے یہ الفاظ کبھی میں نہیں بھولوں گی کہ اللہ نے آج مجھے شعور دیا ہے کہ میں ظالم کو ایکسپوز کروں، اگر آج میں نہیں کرتا تو یہ ذمہ داری اللہ کے سامنے مجھ سے سوال ضرور ہوگا کہ آپ کیوں نہیں کھڑے ہوئے۔ تو وہاں سے بھی مجھے انسپریشن ملی بابا کے ان الفاظ سے، اور آج دیکھیں کہ الحمدللہ وہ جو بابا نے بغاوت کا علم تھاما تھا، سرداری اور جاگیرداری کے نظام، وہ گرتا ہوا علم میں تھام کے کھڑی۔ مجھے بتائیے گا کہ جب آپ اپنے والد کے جنازے پہ گئی اور جب آپ کے والد کو دفنایا گیا تو اس وقت آپ نے وہ کون سا وعدہ تھا جو خود سے کیا اور ان سے کیا؟ یقیناً میں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ان کا جو نظریہ ہے وہ یقیناً پورا شعور جانتا ہے کہ ایک انسان کو قتل کر دیا جاتا ہے مگر اس کا نظریہ قتل نہیں ہوتا۔ تو انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ سرداری نظام کا خاتمہ ہوگا۔ میری جدوجہد تب تک انشاءاللہ۔ جاری رہے گی جب تک اس سرداری جاگیرداری نظام کا خاتمہ نہیں ہوتا، میرا یہ وعدہ ہے۔ کیا بات ہے۔ رباب آپ کا بہت شکریہ، اور آپ کے ساتھ اس وقت پورا پاکستان ہے، پنجاب ہے، اور ہم امید کرتے ہیں اور ہماری یہ ریکویسٹ ہے سندھ کی گورنمنٹ سے بھی کہ اس نظام کو، سردارانہ جو نظام ایک وہاں پر بنا ہوا ہے، اس کو ختم کیا جائے، تاکہ ایسے جو بے گناہ لوگوں کو بے دردی سے سر عام قتل کر دیا جاتا ہے اور پھر انصاف دلوائے بغیر ان لوگوں کو آزاد کر دیا جاتا ہے، باعزت بری کر دیا جاتا ہے کہ یہ لوگ دوبارہ سے باہر نکلیں اور ایسی کتنی معصوم جانیں لے، کتنے لوگوں کو، کتنے بچوں کو، کتنوں کو یہ یتیم کریں، کتنی بیویوں سے ان کے سہاگ چھینے۔ ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے۔ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ساتھ کھڑے رہیں گے۔ اجازت دیں، والسلام۔